अस्सलाम वालेकुम साथियों, शाम का वक्त है, कुछ ही देर में सूरज गुरूब हो जाना है और सारा दिन काम कुम करते रहे। अम्मी अभी इस वक्त अपने कमरे में गई हैं लेटने के लिए और बेबीज़ जो हैं उनसे छुप के हम बाहर निकले हैं कि हम अपने साथियों के साथ कुछ बातचीत कर सकें। तो पहले भी बहुत सी टॉक्स हैं जो हमने रिकॉर्ड कर रखी हैं, जिनको हम गाहे गाहे एडिट करके अपलोड करेंगे। जैसे जैसे हमें वक्त लगेगा हम ये करते रहेंगे। ये बजियास बुटीक का काम भी होता है और वो एक ऐसा काम है जिसकी तरफ से आप गफलत नहीं बरत सकते, तो इस वजह से हमें उसकी तरफ ध्यान देना ही पड़ता है और हमारा ज़्यादातर वक्त जो थोड़ा बहुत घर के कामों से बचता है वो हमारा फिर वहाँ लग जाता है। तो ये नहीं है कि हम अपने साथियों को भूले हैं या हमें उनकी याद नहीं आती। हम गाहे गाहे फिल्म करते रहते हैं कि हमने ये चीज़ें जो हैं ये अपलोड करनी हैं जब भी हमें वक्त लगे। तो बहुत कुछ है, हमने आपके लिए फ़िल्म कर रखा है। कुकिंग भी आजकल तो हम ज़्यादातर फ़िल्म कर रहे हैं और आप देख सकते हैं कि कुछ ना कुछ हम उसमें से अपलोड भी अब करने लग गए हैं। अब यहाँ पर बहुत सारे सवालात जो हैं वो मिलते रहते हैं। अमूमन ये होता है कि जब दुनिया के हालात ख़राब हों, कि कोई भी डिज़ास्टर हो, कोई कहीं कत्लो गारत हो, कहीं वॉर छिड़े, तो साथी कहते हैं कि हमने उस पर कुछ लिखा नहीं, हमने उसके बारे में कोई बात नहीं की। तो ये जो टॉपिक्स होते हैं इस किस्म के, जैसे कश्मीर में जो कुछ हुआ या रशिया ने जो किया या जो इस वक्त इसराइल और फ़लस्तीन के हालात हैं, हम उसके बारे में कोई बात करें तो हम बहुत अवॉइड करते हैं इस किस्म के टॉपिक्स। और यही वो टॉपिक्स होते हैं जो पॉपुलैरिटी के लिए लोग इस्तेमाल करते हैं, मीडिया इस्तेमाल करता है कि एक सनसनीखेज़ ख़बर, और दुनिया ये सुन कर बहुत हद तक हमें लगता है कि बेहिस हो जाती है। उसमें वो जो जज्बात हैं, जो दर्द को महसूस करने की एबिलिटी होती है, वो ख़त्म हो जाती है ये सब कुछ सुन के और देख के। हमें जब पता लगा उस वॉर का, तो हमने एकदम अपने मियाँ साहब को पलट के कहा कि उसमें से कोई हमारा बड़ा बेटा होगा और कोई हमारा छोटा बेटा होगा। जो बच्चे मारे जा रहे हैं, जो लोग मारे जा रहे हैं, हम न्यूज़ नहीं देखते, हम ख़बरें नहीं देखते। 9/11 के बाद से हमने न्यूज़ नहीं देखी, हम टीवी भी ऑन नहीं करते क्योंकि कोई सुख की खबर जो है वो नहीं आती। आपने देखा, हम परिंदों में रहते हैं, जंगल में बैठे हैं, फूल पौधों में गुजारा करते हैं। तो हम ऐसे इंसान नहीं हैं जो दुख घसीट के अपने घर में लाए। और ये भी नहीं है कि हमें इन चीज़ों पर दुख नहीं होता, बल्कि इस तरह की कोई बात हो जाए या हमारे कान में पड़ जाए तो बड़े दिन तक हमारे ज़हन पर उसका असर रहता है। सबसे पहली चीज़ जो हम पे हावी होती है वो ये होती है कि हम फिर खाना नहीं खा सकते, हमसे खाया नहीं जाता। हम तो ऐसे इंसान हैं जो चिड़िया ढकते फिरते हैं, बास्केट लेके पीछे दौड़ते हैं कि परिंदा बच जाए। तो ये कैसे हो सकता है कि हमें इंसानियत का दर्द ना महसूस होता हो। हम नहीं चाहते कि हम इस टॉपिक को छेड़ें, इसलिए कि जहाँ पर दीन धर्म की बात आती है, अब आप पढ़ के देखें, कहीं भी कमेंट्स हों या जहाँ भी लिखा हो, लोग फ़लस्तीन के लोगों के लिए दर्द रखते हैं। हमारे सारे मुसलमान जो हैं वो फ़लस्तीन के लिए दुखी होते हैं। सबसे बड़ा अलमिया हमारा यही है कि हम किसी से मोहब्बत करते हैं या किसी से नफ़रत करते हैं या किसी को वाजिबुल कत्ल करार देते हैं और किसी को गले से लगाते हैं, तो उसके दीन धर्म की वजह से। दीन धर्म दूसरे का मैटर नहीं होता। दीन धर्म तो आपका अपना खुदा के साथ एक ताल्लुक़ है। आप जो चाहें, जिसको चाहें मानें, वो तो आपके अंदर से बाहर मामला निकलना ही नहीं चाहिए। किसी और को पता लगना ही नहीं चाहिए कि आप किस चीज़ के बिलीवर हैं और किसको मानते हैं। आपका जो दिल करे आप करें, और आपको बनाने वाला जो भी है, आप उसको जिस नाम से भी पुकारते हैं, वो आपका मालिक है और उसने ही आपको जज़ा सज़ा देनी है। उसने ही अपने हिसाब से या आपके नॉलेज के मुताबिक आपकी जजमेंट करनी है। तो हमें ये समझ नहीं आती कि मुसलमान मरता है तो दुख मनाया जाता है, और कोई काफिर मरे या कोई मुशरिक मरे या कोई ईसाई मरे तो खुशी मनाई जाती है। तो मरता ईसाई नहीं है, मरता यहूदी नहीं है, मरती इंसानियत है। ये जो तफरीक हमने कर दी मज़हब से कि वो ऐसा है, उसने ऐसा किया, उसने ऐसा किया, तो जिस दीन के मुसलमान मानने वाले हैं, मुसलमानों को शायद उस दीन का भी आज इल्म नहीं है कि वो कहता क्या है, वॉर होती क्या है, वो क्यों की जाती है। वो अपने सिर्फ दिफा में आपको तलवार उठाने का हक होता है कि हाँ, आपको अगर आप पे कोई हमला आवर होता है तो आप अपना बचाव करें।
इसलिए नहीं होता कि आप जा जा के दूसरे ममालिक में कत्ल गारत करें, चाहे कोई भी हो, चाहे किसी भी दीन धर्म का इंसान हो, उसको ये इजाज़त नहीं है। हमारा क्रिएटर इस किस्म की नॉनसेंस की इजाज़त नहीं देता है। अब ये इनमें से एक मुल्क जो है फ़लस्तीन, वो मुसलमान है, और इस्लाम क्या कहता है, उनका दीन क्या कहता है, क्या सिखाता है, उनको खुद नहीं पता। दीन में तो सिविलियंस जो हैं, बाशिंदे जो हैं, शहरी जो हैं, उन पर अटैक करने का इख्तियार ही नहीं है, चाहे आप बैटल फील्ड में क्यों ना हो। आप एक बाशिंदे को, एक आम इंसान को जो सड़कों पे फिरने वाला है वहाँ की, उसको मार नहीं सकते। सिविलियंस को किसी तौर पर भी वॉर का हिस्सा नहीं बना सकते। उनका कत्ल गारत जो है वो जायज़ है ही नहीं। दूसरी बात, वॉर के दरमियान भी औरतों और बच्चों पर हमला करना जायज़ नहीं है, मना है। और फिर दीन क्या कहता है? दीन कहता है कि जो पहल करता है सारा गुनाह उसके सर है। तो ये चिंगारी जिसको इस बार हवा दी गई है या भड़की है, उसका आगाज़ किसने किया था, उसकी शुरुआत किसने की? सारा जो ये इल्ज़ाम है ये उसके सर जाता है। आज की बात नहीं, ये आज नहीं लड़ने लगे, ये तो जन्मों से लड़ते रहते हैं। अब हम इंडिया में भी, पाकिस्तान में भी ये चीज़ बहुत देखते हैं। हमें बाज़ औक़ात ऐसे क्लिप्स जो हैं वो इंस्टाग्राम पे दिखाई दिए जिसमें कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बातें की जा रही थी और नारे लगाए जा रहे थे और नफ़रतों के बीज बोए जा रहे थे और उकसाया जा रहा था लड़ने पर, मरने पर, और दुश्मन दुश्मन कह के पुकारा जा रहा था। उधर वाले जो हैं इधर को दुश्मन दुश्मन कहते हैं और इधर वाले जो हैं उधर को दुश्मन दुश्मन पुकारते हैं। तो हमसाए हैं जिस दीन धर्म की खातिर आजकल एक दूसरे का गला काटा जा रहा है, कम से कम उस दीन धर्म को समझें तो सही कि कहाँ आप उसकी खातिर जाने ले रहे हैं, कहाँ आप उसकी खातिर जाने दे रहे हैं, लेकिन आपको पता ही नहीं है कि वो कहता क्या है, उसकी इंस्ट्रक्शंस क्या हैं, वो सिखाता क्या है। तो हमसायगी के हकूक़ आप देखें दीन क्या देता है। और ये जो जिस किस्म के हमने कहा कि क्लिप्स दिखाई देते हैं और लोगों का झमघटा लगा होता है, कभी देवी जी बोल रही होती हैं, कभी पंडित जी बोल रहे होते हैं, कभी मौलवी साहब बोल रहे होते हैं, तो उनका ये मामला नहीं है हुकूमतों का, दुश्मनों का। उनका मामला है दीन सिखाना। वो सिखाएं कि पूजा पाठ कैसे करनी है, वो सिखाएं कि इबादत कैसे करनी है, वो सिखाएं कि गुनाहों की बख्शिश कैसे चाहनी है अपने बनाने वालों से, वो सिखाएं कि अच्छा इंसान कैसे बनना है इंसान ने। उनका मसला नहीं है ये सियासत के बारे में बात करना। यही वजह है कि हम इस टॉपिक पर, जो भी दुनिया में इस किस्म की तबाही आती है, हम इस पर बात नहीं करते, क्योंकि दीन कहता है, जिस दीन को हम मानने वाले हैं, वो कहता है नहीं है सुनी सुनाई बात खुद देखने की तरह। मीडिया क्या कहता है, क्या सुनाता है, क्या बताता है, कुछ नहीं हम जानते, हमारे सामने नहीं है। हम नहीं जानते कि मर कौन रहा है, कत्ल कौन कर रहा है। और जो ये दीन के लंबरदार बनते हैं कि मुसलमान हैं या हिंदू हैं या ईसाई हैं या जू हैं, ये अपने ही दीन को नहीं जानते। कोई दीन ये कुछ कत्ल गारत जो है वो नहीं सिखाता। इन सब में अंबिया जो हैं वो आए हुए हैं और वो क्या तालीम लेकर आए हैं? वो यही तालीम लेकर आए हैं अमन की, सुलह सफाई की। जिस कौम में पनिशमेंट की ज़रूरत थी, जिस कौम में बहुत ही मुआफ़ी के सिलसिले थे कि मुआफ़ कर दो चलो जाने दो, मुआफ़ कर दो चलो जाने दो, उस कौम में बेइंतहा मुआफ़ी की वजह से, बिल्कुल भी सज़ा ना होने की वजह से कौम भटक रही थी, ख़राब हो रही थी। और जो बुरे लोग थे उनको शय मिलती थी कि कुछ नहीं होगा, जो मर्ज़ी करें। क्योंकि देखें, आप अल्लाह ताला का निज़ाम समझें, वो भी डराता है, वो भी कहता है बुरा करोगे तो आग में डालूंगा, जहन्नम में जाओगे। हिंदुइज़्म क्या कहता है? आप अच्छे कर्म करें तो आप अच्छा जन्म लेंगे, अगला बुरे कर्म करेंगे तो आपका अगला जन्म जो है वो बुरा होगा, बुरे रंग में होगा, जितनी के हमें समझ आती है। तो क्या फ़र्क है? बात तो एक ही हुई। तो ये जज़ा सज़ा के जो सिलसिले हैं, डराने के जो सिलसिले हैं, वार्निंग्स के जो सिलसिले हैं, कैपिटल पनिशमेंट के जो सिलसिले हैं, ये सारे इसलिए हैं कि इंसान इन मामलात को समझे और अपने गुनाह की इंटेंसिटी को जाने कि कितना बड़ा गुनाह है। तो बात हम ये कर रहे थे कि जिस कौम में बहुत ज़्यादा फॉरगिवनेस थी, हर वक्त मुआफ़ी थी, मुआफ़ी थी, मुआफ़ी थी, और इतनी थी कि वो कौम में एक बिगाड़ पैदा कर रही थी, तबाही का बायस बन रही थी, उस कौम की तरफ अल्लाह ताला ने नबी को जो तालीमात देकर भेजी वो ये था कि सज़ा दो, आँख के बदले आँख, जान के बदले जान। इतनी शिद्दत की तालीमात वो नबी जो था वो लेकर आया। वो मैसेंजर जो था, अल्लाह का जो प्रॉफिट था, जो अल्लाह का पैगाम लेकर आया, कौम को सुधारने के लिए आया, वो ये पैगाम लेकर आया था कि सब से बदले लो,
سب کو سیدھا کرو، کیونکہ انتہا کی فارگیونیس نے اس قوم کو تباہ کیا تھا. جب پھر انسان ہے، وہ کبھی سیدھا تو چلا ہی نہیں. آپ دوسری طرف دیکھیں کہ نبی کو کیا تعلیم دے کر، یا جو بھی میسنجر تھا جس نام سے بھی پکاریں اس کو، جو اللہ کا بندہ آیا، آخر تو انسان ہی تھا. اس نے آ کر کیا تعلیم دی؟ اس نے کہا کہ اگر ایک گال پہ کوئی تھپڑ مارے تو دوسرا بھی آگے کر دو کہ لو مار لو. اس لیے کہ بدلے لے لے کر، سزائیں دے دے کر اتنی خونخوار قوم جو ہے وہ بن چکی ہوئی تھی کہ اس کو ایک انتہا کی ایسی فارگیونیس کی تعلیم کی ضرورت تھی. اب خدا ایک ہے، اس کی دو قوموں کی طرف اتنی متضاد تعلیمات کیوں تھیں؟ اس لیے کہ ان قوموں کو اس تعلیم کی ضرورت تھی. اس وقت جو ہے وہ انسان کو انسانیت سیکھنے کی ضرورت ہے. کوئی تو کہے، کوئی تو بولے، آپ کھڑے ہوتے ہیں تو آپ ایک کی طرف تاری میں کھڑے ہوتے ہیں. اگر آپ یہی کرتے رہیں گے کہ وہ مسلمان تھا، وہ ہندو تھا، وہ جو تھا، وہ عیسائی تھا، تو آپ ڈوبتے چلے جائیں گے. کہاں ہم آج کھڑے ہیں اس دین دھرم کو لیتے ہوئے؟ ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہم جس دنیا میں آئے ہیں، ہم جہاں بستے ہیں، جب ہم ہاسپٹل لے جائے جاتے ہیں تو ڈاکٹر ہمیں یہ دیکھ کر نہیں چیک کرتا کہ ہمارا رنگ کیا ہے، ہمارا دین کیا ہے، ہماری قومیت کیا ہے. تو یہ چیزیں ہمارے لوگوں کو سیکھنی چاہیے. اگر کوئی مارا جاتا ہے تو اپنے دل میں اس کے لیے درد پیدا کریں، ریگارڈ لیس کہ وہ کسی بھی دین دھرم کا انسان ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ بخشے جائیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ درد دل آپ میں ہو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا تعالیٰ آپ سے محبت کرے، تو آپ کو یہ طریقے اپنانے ہوں گے. یہی وجہ ہے کہ ہم اس معاملے میں بہت زیادہ بات نہیں کرتے. جب بھی کچھ ہوتا ہے ساتھی آتے ہیں، ہمیں ایکیوز کرتے ہیں، برا بھلا کہتے ہیں کہ آپ اتنی سمجھدار ہیں، آپ ایسی اچھی بات کرتی ہیں، لیکن یہ ہو گیا اور آپ بولی نہیں. آپ یہ بتائیں ہم کیا بولیں؟ ہمیں تو دونوں کا دکھ ہو رہا ہوتا ہے، جس نے مارا اس کا بھی، جو مرا اس کا بھی. دونوں کا دکھ ہوتا ہے کہ ایک وہ جو چلا گیا، دوسرا وہ جو آگے جا کے آگ میں جلے گا کیونکہ اس نے ایک بے گناہ کو مارا. کیا کہا جاتا ہے؟ کہا جاتا ہے یہ زندگی رات کے خواب کی طرح ہے، اصل تو آخرت کی ہے زندگی، اصل تو ہیئر آفٹر ہے. اس کے بعد جو زندگی ہے وہ ہے ہمیشہ رہنے والی. ہمارا تو دین دھرم یہ کہتا ہے، اور ہمارے کارنامے کیا ہیں؟ ہم نے آگے جا کے کہاں جانا ہے؟ ہم کہاں بھاگیں گے؟ ہم کیا لے کر جائیں گے؟ تو چھوٹی چھوٹی یہ باتیں ہیں جو ہم نے آپ کو بتائیں. ایک تو یہ کہ نہیں ہے سنی سنائی بات خود دیکھنے کی طرح، کہ آپ وہاں نہیں تھے، آپ کو کیا پتہ لگا؟ آپ کو میڈیا سے پتہ لگا، ٹی وی سے پتہ لگا، 2 تصویروں سے پتہ لگا؟ کچھ نہیں. کیا پتہ اگلا ایکٹنگ ہی کرتا ہو؟ کیا پتہ جس کو مرتا ہوا دکھایا جا رہا ہے اس کا دین دھرم کیا تھا اور آپ کو بتانے والے نے کیا بتایا؟ کچھ نہیں پتہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو پہل کرتا ہے سارا گناہ اس کے سر جاتا ہے. اب اللہ جانے کس نے پہل کی، کیا ہوا، کب ہوا، کس لیے ہوا، اندر کی کیا بات ہے، کچھ نہیں ہم جانتے بالکل بھی. تیسرا یہ ہے کہ سویلینز کو مارنا، چاہے کوئی بھی دین دھرم ہو، الاؤڈ نہیں ہے. آپ نے میدانی جنگ میں لڑنا ہے، فوجی سے لڑے. تیسرا یہ کہ مسلمان کو تو یوں جنگ کرنے کا اختیار ہے ہی نہیں، صرف وہ اپنے دفاع میں لڑ سکتا ہے. تو وارز جو ہیں سب سے پہلے تو اس پر ایک فل سٹاپ لگنا چاہیے. پہلے یہ یوکرین وغیرہ کا معاملہ جو ہوا، اس کی وجہ سے بہت سارے عناصر ایسے تھے یا ممالک ایسے تھے یا قومیں ایسی تھیں جن کو حالہ شیری ملی ہے، کیونکہ کسی کی کوئی سنوائی نہیں ہوئی. سنوائی کیسے نہیں ہوئی ہمیں اس کا نہیں پتہ، لیکن وہ رکی نہیں، وہ روک نہیں سکے. وہ چل رہی ہے، وہ ہو رہی ہے، وہ جاری ہے. اس کو فل سٹاپ نہیں لگا سکے، چاہے جس نے جتنی مرضی کوشش کر لی. کیسے پتہ ہمیں نہیں لگا سکے؟ کیونکہ اسٹل گوئنگ آن. پھر دوسرے کو چھیڑخانی کرتے کیا تکلیف ہوگی؟ کوئی نہیں. پھر تو کوئی ان کو روکنے والا ہی نہیں ہے. پھر جس کا جو دل کرتا ہے وہ کرتا ہے. یہ جو یونائٹڈ نیشنز ہے، یہ جو بڑی طاقتیں ہیں، دین کیا کہتا ہے؟ دین بھی یہی کہتا ہے کہ بڑی قومیں جو ہیں، جو بڑے ممالک ہیں، جو طاقت رکھتے ہیں، ان کو چاہیے کہ چھوٹوں کو اس طرح کے فسادات کرنے سے روکیں، انٹرفیئر کر کے. یہ نہیں کہ جا کے ایک اس ملک میں بیٹھ جائے، رشیا ادھر بیٹھ جائے، امریکہ ادھر بیٹھ جائے، چلو جی عراق ایران بن گئے، چلو جی انڈیا پاکستان بن گئے، ایک اس کے ساتھ ایک اس کے ساتھ. یہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے؟ اس لیے ہو رہا ہے کہ ایک انسان کے خون کی کوئی قیمت نہیں رہی، ایک انسان کی جان کی کوئی قیمت نہیں رہی. آپ دیکھیں کہ ایک ماں بچے کو پیدا کرتی ہے، کیسے پیدا کرتی ہے، کیسے پالتی ہے، کیسے راتیں جاگتی ہے، کیسے پڑھاتی ہے، لکھاتی ہے، چھوڑ کے آتی ہے. وہ ایک دن مارا جاتا ہے. کہ ہم یہ کبھی جو گانوں کا پروگرام دیکھتے ہیں،
یہ جو لٹل چیمپس اور یہ جو آتے ہیں سارے گاما پا وغیرہ، اس میں بعض اوقات جب انڈیپینڈنس ڈے وغیرہ ہوتا ہے تو بیویاں بیوائیں آئی ہوتی ہیں، ہم رو رہے ہوتے ہیں ساتھ ساتھ. ہم یہ نہیں دیکھتے وہ پاکستانی ہے کہ وہ ہندو ہے، ہم دیکھتے ہیں وہ ایک بیوہ ہے، وہ رل گئی، اس کو روٹی کھلانے والا نہ رہا، اس کا سرپرست نہ رہا. ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے وہ کہاں کا ہے، اس کا دین کیا، اس کا دھرم کیا، ہمیں ایک انسان کے لیے دکھ ہوتا ہے. آپ یہ درد اپنے اندر پیدا کریں. اگر ہر انسان یہ سوچے کہ دوسرے کی جان کی کوئی قیمت ہے تو دنیا کے حالات بہت بہتر ہو جائیں گے. دنیا جس قدر ظالم ہوئی جاتی ہے، کچھ نہ کچھ تو کم از کم اس میں فرق پڑے گا ہی. تو انسان چاہے سچا ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ حق پہ ہی کیوں نہ ہو، جہاں وہ فساد دکھتا ہے ہم تو کہتے ہیں وہاں وہ اپنا سر نیچا کر لے، چھوڑ دے. ہسٹری اتنی تکلیف دہ ہے، اتنی تکلیف دہ ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے. اتنا ظلم ہوا ہے کہ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے ہیں، ان کی تاریخ آپ پڑھیں، صحابہ کی تاریخ پڑھیں، اس قدر خوفناک ہے وہ وقت کہ ہمیں نہیں لگتا کہ کسی کو بھی جو ہماری بات سن رہے ہیں اس وقت کی پین کا اندازہ ہوگا. کس کس طرح عورتیں مار دی گئیں، بچے مار دیے گئے، لوگ مار دیے گئے، اس لیے کہ انسان نہیں تھے، وہ جانور تھے. اور اس میں یہ نہیں تھا کہ دوسرے مذہب کے لوگوں نے ماری، اس میں یہی تھا کہ اپنوں نے اپنے کو مار دیا، اپنوں نے ہی کاٹ ڈالا، کیونکہ درد دل نہیں تھا. ساری ہسٹری یوں ہی ہے. یہ بات چاہتے ہیں دیکھ لیں آپ، اسکاٹ لینڈ کی آپ ہسٹری پڑھ لیں، کیا ہے. یہی ہے کہ انسان میں بے حسی اتنی بڑھی کہ اس نے پھر اپنی خواہشات کے آگے کچھ دیکھا ہی نہیں. ہٹلر نے کیا کیا، کیسے وارز ہوئیں، کیسے لوگ مارے گئے، زمانے بدل گئے. ہم آج یہاں پیسفلی بیٹھے ہیں. جب جنگل میں آگ لگتی ہے تو پھر کوئی نہیں بچا کرتا. جب جنگ ہوتی ہے تو دونوں طرف کے لوگ مرتے ہیں، دونوں طرف تباہی آتی ہے، دونوں طرف خون خرابہ ہوتا ہے، ایک طرف نہیں ہوتا. جیسے کہ اس وقت بھی فلسطین اور اسرائیل میں ہو رہا ہے، اور یہ اب نہیں ہونے لگا. تو درد دل پیدا کریں، اور ان ٹاپکس پہ ہم سے یہ توقع نہ رکھیں کہ ہم بولیں گے، اس لیے کہ ہم کو سمجھ نہیں آتی کہ ہم کس کے حق میں بولیں اور کس کے خلاف بولیں، ہم کیا کہیں، ہم کیا بات کریں. کیونکہ ہم بنیادی طور پر ہی جو تعلیمات ہیں جن پر ہم پلے بڑھے ہیں انہی میں ہی گم جاتے ہیں. ہمیں سمجھ ہی نہیں آتی کہ لوگ اتنا بڑا قدم اٹھا کیسے لیتے ہیں کہ یہاں تک نوبت پہنچے. اگر ان کو ABC کا بھی پتہ ہوتا اپنے دین دھرم کی تو یہاں تک نوبت نہ آتی. سیاستیں ہیں اور چالاکیاں ہیں، برائیاں ہیں، اور شیطان واقعی سچا تھا. ہم تو بار بار گھر میں بھی یہ کہتے ہیں کہ سچ ہی بولتا تھا کہ یہ بنایا ہے انسان، یہ جا کے جو ہے فساد کرے گا، مارا ماری کرے گا، وہی کچھ کر رہا ہے. تو دعا کرنی چاہیے اور درد دل پیدا کرنا چاہیے، کیونکہ اس جگہ پر ہم بھی ہو سکتے تھے، اس جگہ پر آپ بھی ہو سکتے تھے، آپ کے بچے، آپ کے ماں باپ بھی ہو سکتے تھے. تو اللہ تعالیٰ رحم کرے، فضل کرے ہمارے انسانوں پر، اور کچھ ان کو عقل سمجھ دے. بس جان کی ہی کوئی قیمت نہیں رہی، باقی تو سب ہے. تو چلتے ہیں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.